अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मेरे प्यारे प्यारे भाइयों और बहनों, सब देखने वालों सुनने वालों को मेरा दिल से सलाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मेरी वाईटी फैमिली। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का करम है, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आप सब बहनों और भाइयों की दुआओं से अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे। अल्लाह पाक आप सबके रिज़्क़ में बरकत अता फरमाए, आप सबकी हर तकलीफ़ों को, हर परेशानियों को दूर फरमाए। जितने भी मेरे बहन भाई इस दुनिया में परेशान हाल हैं, मुसीबतों में हैं, अल्लाह पाक उन सब की परेशानियों को, मुसीबतों को दूर फरमाए और हमेशा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। और जिनके वालिदैन, दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद फरमाए, उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। तो प्यारे भाइयों और बहनों, अलविदा अलविदा इस्लामाबाद। तो मैं कहाँ जा रहा हूँ इस्लामाबाद को छोड़ के, ये अभी आपको नहीं बताऊँगा। तो वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, वीडियो को फुल वॉच करना है। प्यारे भाइयों और बहनों, आप सबको मालूम है, हर वीडियो में मैं आप सबको बताता हूँ, हर वीडियो में कहता हूँ कि चैनल मेरा चैरिटी के लिए है, गरीबों, यतीमों, मिस्कीनों, माजूर अफराद और बेवा माओं बहनों की मदद करने के लिए। तो आप सब भी इसमें हिस्सा डालें, जितने भी मेरे बहन भाई हैं। तो बराए मेहरबानी मेरी वीडियो को फुल वॉच किया करें। कुछ नहीं होता, 2-4 मिनट, 5 मिनट, 8 मिनट की, ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट की जो है ना वीडियो होती है, तो दे दिया करें। ये वक्त जो है ना आपका कीमती बनेगा इंशाअल्लाह ताला। तो पैकेज तो वैसे ही होता है आप सबके पास, अगर वाईटी पे आते हैं तो वीडियो को देख लिया करें, कुछ नहीं होता। प्यारे भैया और बहनों, हम सबको एक दूसरे की ज़रूरत है। हम सब बहन भाई हैं, हम सब एक हैं। हम सब ने ही एक दूसरे की मदद करनी है, एक दूसरे की हेल्प करनी है। अकेला बंदा तो बेचारा कुछ भी नहीं कर सकता। जैसे कहते हैं ना, बंदा बंदे का दारू है। एक हाथ से ताली बिल्कुल नहीं बजती, 2 हाथ मिलते हैं तो ताली बजती है। तो एक दूसरे का जो है ना मुखलिस बन के साथ देना चाहिए। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक हम सबको दुनिया और आखिरत की कामयाबी अता फरमाएगा। तो एक और बात भी आप सबसे कहना चाहूँगा, पहले भी मैं काफ़ी वीडियो में कह चुका हूँ और हर वक्त हर दोस्त से, हर बहन भाई से भी कहता हूँ कि ज़िंदगी का एक मामूल बनाए। अपनी रोज़ की जो आमद है आपकी, तो उसमें से अल्लाह के रास्ते के लिए हिस्सा ज़रूर निकालें। 100 में से 5 रुपए, ज़्यादा नहीं, 100 में से 5 रुपए आप अलहदा रखते रहें, इकट्ठे करते रहें। जब इतना इकट्ठा हो जाए कि किसी गरीब का कोई काम बन जाए, किसी मुस्तहिक का, तो उसको जाकर दें। तो वो गरीब भी खुश हो जाएगा, उसका भी काम बन जाएगा और अल्लाह पाक आप सबके रिस्क में जो है ना बेपनाह बरकत अता फरमाएगा। अल्लाह पाक का वादा है, अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया है कि अगर मेरे रास्ता पे तुम 1 रुपया दोगे तो मैं 10 गुना तुम्हें वापस लौटा दूंगा। तो ये हमारा यकीन है, हमारा ईमान है। अगर हम अल्लाह के रास्ता पे, अल्लाह के बंदों पे खर्च करते हैं, अगर 1 रुपया भी खर्च करते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला अल अज़ीज़ हमें 10 गुना मिलना है, ज़रूर मिलना है। इसमें कोई शक वाली बात नहीं, इसमें शक की गुंजाइश भी नहीं कर सकते हम। तो मेरे अजीज़ों, मेरा यही मिशन है और सबको यही मेरा पैगाम है कि गरीबों का ख्याल रखें, मुस्तहिकीन का ख्याल रखें, जो ज़रूरतमंद हैं उनका ख्याल रखें। सब मिलजुल के ज़रूरतमंदों की जो है ना हेल्प करें। अल्लाह पाक आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाएगा। तो इस दुनिया में हम जितना खर्च करते हैं तो इस दुनिया के ही रह जाएगा।
جو ہم اللہ کے راستہ پہ خرچ کریں گے تو وہ ہمارے لیے آخرت کا ذخیرہ ہے. وہ جو بدلہ اللہ پاک ہمیں آخرت میں دے گا اس کا، تو اس وقت خوشی کا کیا عالم ہوگا. یہ نہیں کہ اللہ پاک ہمیں آخرت میں صرف دے گا، اس دنیا میں بھی ہمیں ملے گا اور آخرت میں بھی اللہ پاک اس کا بدلہ دے گا. تو میرے عزیزوں، میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آپ سب بھی یہ زندگی کا معمول بنائیں. ضرورت مندوں کی جو ہے نا آپ خوب ہیلپ کریں، جتنا بھی ہو سکتا ہے، جتنا بھی آپ کے پاس گنجائش ہو، جتنا بھی آپ کی طاقت ہے تو ان کی ضرور ہیلپ کریں. تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، میں 1 مہینہ کچھ دن لگا کے جو ہے نا اسلام آباد سے اب جا رہا ہوں. تو آپ سب کو بتا دیتا ہوں کہ میں کہاں جا رہا ہوں. الحمدللہ میں اب جو ہے نا گھر جا رہا ہوں، اپنے گاؤں. تو راستے میں تھا، میں نے سوچا چلیں ویڈیو بھی شوٹ کر لیتا ہوں اور آپ سب بہنوں اور بھائیوں سے شیئر کر لوں گا. تو اسٹیشن پہ میں ویڈیو نہیں بنا سکا، لیٹ ہو گئے تھے. تو اب جو ہے نا میں ٹرین میں بیٹھ چکا ہوں. تو یہ جو ہے نا ٹرین میں بیٹھا ہوا ہوں، وہاں کی ویڈیو ہے. تو میں نے سوچا چلیں یہاں سے بھی تھوڑی سی شوٹ کر لیتا ہوں. یہ جو ہے نا ولیج کی ویڈیو، یہ جو سبزہ ہے نا مجھے دکھائی دے رہا تھا، بہت پیارا ویو لگ رہا تھا. میں نے سوچا اس کی بھی ویڈیو بنا لیتا ہوں. تو اب میں ٹرین میں ہوں. تو بس میں جو ہے نا ٹائم پہ میں جو ہے نا نہیں بیٹھ سکتا، ادھر جو ہے نا میری طبیعت خراب ہونے لگتی ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے نا میں ٹرین کا سفر کرتا ہوں. اور ماشاءاللہ بہت ہی زبردست سفر ہوتا ہے ٹرین کا. تو اس میں جو ہے نا بندے کو کسی قسم کی بھی ٹینشن نہیں ہوتی. تو ماشاءاللہ اب تو جو ہے نا ٹرین کا سفر اور بھی آسان ہو گیا ہے. تو بہت زبردست ماحول ہوتا ہے ٹرین میں ماشاءاللہ. تو یہ دیکھیں میں ٹرین میں بیٹھا ہوا ہوں اور یہ اوپر جو ہے نا آپ کو دکھاتا ہوں، یہ میرا برتھ ہے. تو ادھر جو ہے نا میں لیٹا رہا برتھ پہ. تو میں نے سوچا یہ جو ہے نا تھوڑی سی ادھر بھی ویڈیو شوٹ کر لیتا ہوں. تو مغرب کا ٹائم ہے، اب مغرب ہو گئی تھی. تو پیارے بھائیوں اور بہنوں، بس یہی ہے سب کو میرا پیغام کہ آپ بھی میرا ساتھ دیں اس مشن میں. میرا ارادہ یہی ہے امداد پروجیکٹ کا. تو انشاءاللہ تعالی اس سے جو ہے نا سب کی ہیلپ ہوگی، جتنے بھی مستحقین ہیں تو ان کی ہیلپ کریں گے انشاءاللہ تعالی. تو ٹرین میں کافی شور تھا، میں بات تو نہیں کر پایا، تھوڑی سی ویڈیو شوٹ کی. میں نے سوچا چلیں تھوڑی سی شکل بھی دکھا دیتا ہوں آپ سب بہنوں اور بھائیوں کو. میں ادھر بیٹھا ہوں اوپر برتھ پہ، تو بات نہیں کر پایا. کافی زیادہ شور ہوتا ہے، آپ سب کو معلوم ہے ٹرین میں. تو یہ جو ہے نا اب سب سو گئے ہیں. تو ٹائم کافی ہو چکا تھا، تقریباً عشاء کے بعد کا ٹائم ہے. تو کچھ بیٹھے ہوئے ہیں بیچارے جن کو نیند نہیں آتی، جو جس کو نیند آ رہی تھی تو وہ سو گئے ہیں. تو بہت بہت شکریہ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، میرے عزیزوں، میری ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا. اللہ پاک آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. زندگی باقی تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی پھر ملاقات ہوگی. فی الحال کے لیے اللہ حافظ. اللہ نگہبان. گھر پہنچ کے بات کریں گے. اللہ حافظ.